अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाक टीवी 24 के साथ सकलैन हमान आपसे मुखातिब है। कोई आपके पास ये इत्तला आई है कि शेख साहब को किस हालत में रखा गया? क्योंकि जो नामालूम है वो तो अब आपको मालूम है, किस हालत में है शेख साहब? उनके बारे में कोई ज़ाहिर है मैं कोई डायरेक्ट एविडेंस उनके जहाँ पर रखा गया है, ठीक है, ये भी कुछ पता नहीं हम कह सकते, इसलिए कि जब तक हमें कोई इन्फॉर्मेशन उनके बारे में ना हो, उनसे बातचीत ना करवाई जाए, उनसे मुलाकात ना करवाई जाए, राब्ता ना करवाया जाए, उस वक्त तक हम कुछ कह नहीं सकते। क्या जुर्म आपको लगता है कि किस जुर्म की बेस पर ये सब किया गया उनके साथ? जुर्म एक ही है जो उन्होंने बात नहीं मानी। अच्छा, बात किस हवाले से नहीं मानी? जो भी सियासी मौक़िफ़ है वो कहते हैं मैं अपने सियासी मौक़िफ़ पर डटा हुआ हूँ, और उनको कहा जा रहा है कि आप एक वीडियो पैगाम दे दें या आप एक ट्वीट कर दें तो आप उसको छोड़ देंगे, लेकिन उन्होंने जो भी उनका अपना पॉलिटिकल स्टांस है उसके ऊपर वो फर्म है और वो उसको तब्दील करने के लिए तैयार नहीं है। तो वो वही रिलीफ बाद में उनको मिलेगा, यानी प्रेस कॉन्फ्रेंस या जिस तरह से 9 मई वही के बात बाद आपने देखा है कि कई प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और एक लोग सभी इस वक्त बाहर हैं, सभी बाहर हैं, सारे बाहर हैं। तो शेख रशीद साहब ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से इनकार किया, जिसकी वजह से 3 माह तकरीबन उनको अंडरग्राउंड रहना पड़ा। उनके घरों में छापे मारे गए, उनके घर 3-4 घर तोड़ दिए गए, उनकी फैमिलीज के घर तोड़ दिए गए, उनके दोस्तों के घरों में छापे मारे गए, वहाँ डकैतियाँ की गई, मासूम बच्चों को अगवा किया गया, ख्वातीन के खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई। मतलब इस तरीके से उनको हरासमेंट की गई उनकी फैमिली, दोस्तों की और बाकी लोगों की, कि फिर अल्टीमेटली शेख रशीद साहब को उन्होंने ट्रेस किया। तो लेकिन शेख साहब का बड़ा फर्म इसमें बयान था। आखिरी जब मेरा लास्ट टाइम जिस दिन वो अगवा हुए उससे 1 घंटा पहले मेरी उनसे फ़ोन पे बात हुई थी, और उस वक्त भी वो बड़े फर्म थे कि मैं जो भी मेरा स्टांस है मैं वो कभी तब्दील नहीं। शेख रशीद और साथ में परवेज़ इलाही दोनों, आप क्या समझते हैं कि अगर आज वो ऐलान कर दें कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, तो आपको लगता है कि एक जो लापता हैं वो भी सामने आ जाएंगे और दूसरे जेल में हैं वो भी बाहर आ जाएंगे? शेख रशीद साहब को तो एक ट्वीट करने की ज़रूरत है और वहाँ से ट्वीट करेंगे तो वो बाहर आ जाएंगे। तो परवेज़ इलाही साहब भी एक स्टेटमेंट देंगे तो वो भी बाहर आ जाएंगे। अच्छा, ये जो स्टेटमेंट और ट्वीट है ये वो अपनी तरफ से जारी करेंगे या ये भी उनको रिसीव होगी? ऑब्वियसली इस तरह से मालूम है कि जो जिनकी तरफ से भी ये डिमांड होती है फिर वो खुद तैयार करके देते हैं। कि आपके क्लाइंट शेख रशीद साहब लापता हैं, परवेज़ इलाही साहब गिरफ्तार हैं, सबसे पहले तो बताएं कि उनकी क्या किस कंडीशन में है और आपको पता है कि वो इस वक्त कहाँ है? देखिए, चौधरी परवेज़ इलाही साहब को तो हमें पता है वो अडयाला जेल में बंद हैं और उनके खिलाफ झूठे मुकदमात मुख्तलिफ बनाए गए थे, जिसमें वो ऑलमोस्ट या डिस्चार्ज हो गए हैं या उनकी ज़मानतें हो चुकी हैं। एक आध मुकदमा सिर्फ रह गया है जिसकी भी मैंने ज़मानत फाइल नहीं की। जबकि शेख रशीद साहब 17 रोज़ से लापता हैं। उनको पंजाब पुलिस ने और कुछ सिविल कपड़ों में मलबूस लोगों ने उनके रेजिडेंस है जो बारिया टाउन फेज़ 3 में थी वहाँ से उठाया और उसके बाद उनको लेके नामालूम जगह पे ले गए और उसके बाद उनके बारे में कुछ बताया नहीं जा रहा। तो उनके साथ 2 और मगवी थे जो कल वापस आए। आपने अदालत से भी रुजू किया, अदालत भी गए, तो अभी तक शेख रशीद साहब का इल्म नहीं हो सका कि कौन लापता करने वाले हैं और कहाँ गए हैं? देखिए, वो हमारे पास तो बड़ी क्रेडिबल एविडेंस मौजूद है, उठाने वालों का भी हमें पता है, उनको हमने नॉमिनेट किया है बाकायदा अपनी पिटीशन में। अच्छा। और ये CPO रावलपिंडी के ऑर्डर से SSP ऑपरेशन रावलपिंडी की क़यादत में एक रेडिंग पार्टी थी जिसमें 4 SHOs थे, एक DSP था और बड़ी तादाद में पुलिस वाले और सिविल ड्रेस में लोग थे। तो उन्होंने शेख रशीद साहब को अगवा किया था और उसके बाद उनके बारे में कुछ बताया नहीं जा रहा। RPO हाई कोर्ट में पेश होके 2-3 मरतबा पहले लाइल्मी का इज़हार कर चुके हैं। पहले वो एक तरफ से लाइल्मी का इज़हार करते हैं कि हमें पता नहीं, दूसरी तरफ जब हम बताते हैं कि नहीं ये हमारे पास एविडेंस है, फिर वो कहते हैं हमें मौका दें, हमें टाइम दे दें। तो 3 दफ़ा उन्होंने टाइम लिया है। अब लास्ट वार्निंग अदालत ने उनको दी है कि अगर आपने उनको बाजियाब न किया तो जो SSP ऑपरेशन है, 4 SHOs हैं, DSP है और दीगर पुलिस अफसरान हैं, उन सब के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाएगा। जब वो अंडरग्राउंड थे तो किस तरह से फिर पकड़ा जा सकता, या वो फिर खुद ही उन्होंने शो किया खुद को? नहीं, अंडरग्राउंड थे, ऑब्वियसली इसी धरती में थे और सक्सेसफुली उन्होंने अपने आप को अवॉइड की अपनी अरेस्ट को 3 माह। लेकिन अल्टीमेटली जो उनको उनकी तलाश में थे खासतौर पर पंजाब पुलिस, वो बिलाखिर उन तक पहुँच गई और उनको उठा। उनकी हवेली को भी सील कर दिया गया शेख साहब? उनकी हवेली को पहले उनको गिरफ्तार किया गया, अगवा किया गया, उसके बाद उनकी लाल हवेली को सील किया गया। अच्छा, अब बढ़ते हैं परवेज़ इलाही की जानिब, क्योंकि ये तो जो नामालूम है आपको मालूम है और हम भी उम्मीद करते हैं कि कोर्ट इस हवाले से बेहतर स्टांस लेगी, डिसीजन देगी। परवेज़ इलाही साहब किस हालत में हैं? आपकी तो उनसे मुलाकात भी होगी, किस हालत में उनको रखा जा रहा है, कोई प्रेशर उन पर बढ़ाया जा रहा है?
جی چودھری پرویز الہی صاحب کو آپ کو معلوم ہے کہ تقریباً 15 دفعہ گرفتار کیا گیا ہے پچھلے 4 ماہ میں، اور اس دوران ان کے خلاف جھوٹے مقدمات بھی بنائے گئے، اور جب بھی مقدمات کو ان کو عدالت میں پیش کیا گیا تو جس بھی عدالت میں پیش کیا گیا اسلام آباد سے لے کے لاہور تک عدالتوں نے ان کو ریلیف دیا، اس لیے کہ ان کے خلاف جو کیسز تھے وہ بے بنیاد تھے، اور اس کے بعد ابھی وہ جیل میں ہیں، لیکن جیل میں ان کے ساتھ سختیاں کی جا رہی ہیں۔ اچھا۔ ان کا جو سیل ہے اس سیل کے باہر روشنی اور ہوا بند کرنے کے لیے ایک دیوار تعمیر کر دی گئی ہے تاکہ ان کو روشنی اور ہوا نہ مل سکے، وینٹیلیشن نہ مل سکے۔ پھر ان کو ہوم میڈ کھانا اجازت نہیں دی جاتی، حالانکہ کورٹ نے بھی آرڈر کیا ہے، اور وہ پیشنٹ ہیں اور ان کو ڈاکٹر نے ایڈوائز کیا ہوا ہے کہ وہ باہر کا کھانا نہیں کھا سکتے۔ پھر ان کو فزیو تھراپسٹ ایڈوائز کیا ہوا ہے ڈاکٹر نے، ان کو کمر کی تکلیف ہے، ان کو ہفتے میں ٹوائس جو ہے فزیو تھراپی کی ضرورت ہوتی ہے، وہ بھی ہم نے درخواست دے کے کورٹ سے ٹرائل کورٹ سے الاؤ کرائی، لیکن اس وقت تک پرسوں میری لاسٹ سیٹرڈے کو ملاقات ہوئی تھی، اس وقت تک چودھری پرویز الہی صاحب کو نہیں وہ فزیو تھراپی کی سہولت جو ہے وہ نہیں دی گئی۔ اسی طرح ان کو واک کی اجازت نہیں دی جاتی، اور ان کی انٹائٹلمنٹ ہے بینگ فارمر چیف منسٹر اینڈ ڈپٹی پرائم منسٹر، ان کی جو انٹائٹلمنٹ ہے اس کے مطابق ان کو جیل میں بیٹر کلاس بھی نہیں دی جا رہی۔ یہ بتائیں کہ شیخ جس طرح سے پرویز الہی کی بات ہو رہی ہے، پرویز الہی ابھی بھی خان صاحب کے ساتھ ہیں، لیکن ایک انہوں نے بیان دیا تھا کہ چودھری شجاعت کے کہنے پر وہ سب کچھ کر رہے ہیں، تو ابھی بھی بھائیوں کا اس طرح سے کنیکشن ہے؟ ایک بھائی تو اس وقت باہر ہیں، دوسرے جیل میں ہیں۔ دیکھیں وہ اوبیسلی 2 بھائی ہیں، ان کا ایک بہت طویل رشتہ ہے، آپس میں بہت پیار محبت سے اتفاق سے رہے ہیں، ابھی تھوڑا بہت سیاسی وجہ سے ان کے درمیان سیاسی دوریاں پیدا ہوئی ہیں، لیکن آپ آخر بھائی تو ہیں آپس میں۔ وہ سارا کچھ مونس الہی نے بھی کبھی آپ سے رابطہ کیا ہو یا والد سے؟ وہ تو مونس الہی جی ہاں، ان سے بھی رابطہ ہے، اور وہ سیاسی حکمت عملی کے طور پر باہر ہیں۔ اچھا، کہاں تک کیسز کہاں تک پہنچے ہیں اور کتنی ایک امید ہے آپ کو؟ دیکھیں چودھری پرویز الہی صاحب کے خلاف میں نے آپ کو بتایا کہ جتنے کیسز تھے سب میں وہ ڈسچارج ہو گئے ہیں۔ ایک FIA کا جھوٹا کیس تھا جس میں ان کی بیل ہو گئی ہے، CTD میں اسلام آباد میں ان کو ڈالا گیا تھا 6 ماہ کے بعد نامعلوم کی جگہ، تو وہ بھی ایک فریولس قسم کا کیس تھا، اس میں بھی ان کی ضمانت ہو گئی ہے۔ اب ایک آخری کیس جب ان کے پاس تمام کیسز ختم ہو گئے، ڈیٹینشن آرڈرز ختم ہو گئے، اور کوئی اور ان کی حراست کا ذریعہ اور طریقہ نہ رہا، تو پھر ان کے اوپر آخری چارج یہ لگایا گیا کہ انہوں نے جب آخری دفعہ وزیر اعلیٰ تھے تو ایک محمد خان بھٹی تھے، سینئر بیوروکریٹ تھے 22ویں گریڈ کے، ان کو اپنا جو ہے انہوں نے پرنسپل سیکرٹری تعینات کیا تھا، تو جو پرنسپل سیکرٹری چیف سیکرٹری پنجاب کی نوٹیفیکیشن اور آرڈر سے تعینات کیا گیا، تو وہ پرچہ ان کے اوپر ہے جس میں چیف سیکرٹری ملزم نہیں ہے، صرف پرویز الہی کے آپ کا سٹاف میں کیوں تھے بٹی، اس لیے آپ کے خلاف یہ پرچہ ہے۔ تو اس میں ہم نے ابھی پرپزلی ان کی ضمانت فائل نہیں کی بھی، ہم نے کہا وہ تھوڑا سا سکون سے ایک جگہ کسی بھی جگہ ایک جگہ بیٹھیں، کیونکہ ہر روز وہاں سے ضمانت ہوتی ہے تو دروازے پہ اور دوسرے کیس میں ڈالا جاتا ہے، تو یہ وکٹمائزیشن جو ہے اس طرح کی، یہ ملک کے لیے بھی اچھی نہیں ہے، اداروں کے لیے بھی اچھی نہیں ہے، اور اس سے ایک بڑا غلط میسج ملک کے بارے میں باہر دنیا میں جاتا ہے۔ لا اینڈ آرڈر بھی اس طرح سے پھر مینٹین نہیں ہو پا رہا، لا اینڈ آرڈر بھی مینٹین نہیں ہو رہا، پبلک میں نفرت پیدا ہوتی ہے۔ دیکھیں لوگوں کو آپ دبا کے ان سے محبت نہیں لے سکتے، ان کو آپ نے اپنے اچھی پرفارمنس سے، اچھے کاموں سے، اچھی باتوں سے ان کے دل جیتنے ہیں، تو یہ پاکستان میں دل جیتنے کی کوشش کی جائے، اور پاکستان کے اداروں کا بہت بڑا مقام ہے، پاکستان کے عوام ان سے بہت پیار کرتے ہیں رہے ہیں، لیکن جو آج کل حالات پیدا کیے گئے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہت بڑا لوگوں کے اندر ایک بڑی اضطراب اور ایک ریئیکشن پیدا ہو رہا ہے۔